बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, अशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि यह वाक़या उस वक्त का है जब बर्रे सगीर पर बरतानवी राज था। उस ज़माने में लाहौर के दो इशाअती इदारे बहुत मशहूर थे। पहला इदारा तो दरसे कुतब का काम करता था, जिसके मालिक मैसर्ज अतर चांद एंड कपूर थे, जबकि दूसरा इदारा गैर मुस्लिमों का था। मगर इस इदारे के मालिक पंडित नवल किशोर जी थे, जो कुरान मजीद की तबाअत और इशाअत का काम किया करते थे। इस इदारे के मालिक नवल किशोर जी ने कुरान पाक के एहतराम का ऐसा मियार मुकर्रर किया था जो किसी दूसरे इदारे को नसीब न हो सका। नवल किशोर ने ये सब कैसे किया? पहले तो इसने पूरे पंजाब से आला दर्जे के हुफाज किराम को इकट्ठा किया और इनको मुंह मांगे तनख्वाहों पर मुलाजिम रखा। उस वक्त के चंद हिंदू और अंग्रेज नवल किशोर जी के इस इकदाम से खुश न थे। कई बार इन्हें ताने मिले कि तुम हिंदू हो या मुस्लिम, तुम हिंदुओं की मुकद्दस किताब गीता को पब्लिश करो। लेकिन ये ऐसा वाहिद मर्द मुजाहिद था जिसने अंग्रेज़ों और दीगर हिंदू पंडितों से मात खाने के बजाय उनसे साफ तौर पर बोल दिया और एलानिया तौर पर कहा, मैं बेशक हिंदू हूँ, लेकिन मुझे कुरान के तकद्दुस का ख्याल भी है और मुझे पता है कि मुझे गीता को पब्लिश करना है या कुरान शरीफ को करना है। अफसोस की बात तो ये है कि उस वक्त के चंद नाम निहाद मुसलमान, उन्होंने इस पंडित से मुंह मांगी तनख्वाहें मांगी, जितनी एक पंडित की महीने की तनख्वाह होती है। इन नाम निहाद मुसलमानों ने एक दिन का अपना इतना मुआवजा मुकर्रर किया, बजाय इस बात पर अफसुर्दा होने के नवल किशोर जी ने इनको इतना मुआवजा फराहम किया और दीगर तंजीमों के साथ जो लड़ाई झगड़े, जो तनाज़ियात हुए, वो अलग थे। यह वाहिद ऐसा शख्स था जो कहने को तो हिंदू था, लेकिन ये किसी भी अच्छे मुसलमान से कम ना था। इसकी कुरान से मोहब्बत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उस वक्त के सबसे बड़े पंडित ने इसे गीता को पब्लिश करने के लिए कुरान शरीफ की निस्बत 3 गुना ज़्यादा पैसा दिया और 10 गुना ज़्यादा मुनाफा देने की भी पेशकश की। लेकिन ना तो अंग्रेज़ सरकार इसे खरीद सकी और ना दीगर हिंदू पंडित जो कि इस नवल किशोर जी को खरीद सके। हर तरफ से धमकियाँ मिली, बाज़ारों से बोलियाँ तक लगीं, लेकिन अल्लाह ताला ने इस हिंदू के दिल में इस कदर रहम और मोहब्बत डाल दी थी कि ये सब कुछ बड़े सब्र से बर्दाश्त करता रहा, लेकिन कुरान शरीफ की इशाअत से पीछे ना हटा। एक दफ़ा तमाम हिंदू पंडितों ने मिलकर अंग्रेज सरकार से कहा कि इसके इसाती इदारे को बंद किया जाए, क्योंकि उस वक्त हिंदुओं की वहाँ पर अक्सरियत थी और हिंदू पंडितों का एक रोब और दबदबा था, जिसकी वजह से अंग्रेज सरकार ने इसके इशाती इदारे के खिलाफ एक्शन लेने के लिए एक पूरा लाही अमल बनाया। नवल किशोर जी को कई दफ़ा मुख्तलिफ थानों की पुलिस उठाकर ले जाती, कभी इनको डराया धमकाया जाता तो कभी इनको मुंह मांगे पैसों की पेशकश की जाती। लेकिन ये सब हिंदू पंडित और अंग्रेज सरकार भी जब इन्हें खरीद ना सके और न इन्हें तोड़ सके तो इन्हें धमकी दी गई कि तुम्हारे इस इशाती इदारे को हम आग लगा देंगे। लेकिन ये ऐसा मर्द मुजाहिद था जिसने हर किस्म के हालात बर्दाश्त किए और डटा रहा, किसी के आगे झुका तक नहीं। एक दफ़ा नवल किशोर जी से किसी ने पूछा कि अब सारी सरकार आपके खिलाफ है, सारे हिंदू आपके खिलाफ है, आपको डर नहीं लगता? आपको खौफ नहीं आता? क्या आपको अपने ज़िंदगी से प्यार नहीं? तो नवल किशोर जी के जवाब ने हर मोमिन के लहू को गर्म कर दिया और कहने लगे कि मुझे खुद से नहीं पता कि ये सब क्या, कैसे, क्यों कर हो रहा है। मैं बस अपने इरादे पर कायम हूँ, मेरी नीयत साफ़ है। और बेसाख्ता कहने लगा कि ये सब ताकत मुझे ऊपर वाला अता फरमाता है, वरना मेरी छोटी सी ये जान इतनी बड़ी सरकार और हिंदुओं से किस तरह निपट सकती है। लेकिन हैरानगी की बात ये थी कि इसके ईमान को कोई भी मुतज़लज़िल ना कर सका। हालांकि बजाय हिंदुओं के कोई नाकिस अकल और नाकिस ईमान का अगर मुसलमान भी होता तो शायद वो डर के मारे या पैसों की लालच में आकर अपने इस इशाती इदारे को अंग्रेज सरकार या हिंदुओं के मुताबिक चलाना शुरू कर देता। लेकिन ये अल्लाह ताला के अपने बंदों से अपने अहकामात की पासदारी करवाना एक राज है और इस राज को हर कम अकल और कमज़ोर ईमान वाला शख्स नहीं पा सकता। इसके अलावा इस इदारे में कुरान मजीद के एहतराम का ये आलम था कि जहाँ कुरान मजीद की जिल्द बंदी होती थी वहाँ पर किसी भी शख्स को जूते के साथ दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी, चाहे वो कोई भी अमीर, गरीब, मुसलमान या कोई भी छोटी बड़ी जात का ही क्यों ना हो। हत्ता कि खुद नवल किशोर भी इनमें शामिल थे। ये इस कदर डरते थे कि जूतों के साथ जाना तो दूर की बात, ये अपने पाँव को हमेशा धोकर अपने इशाती इदारे में आते थे। अशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि इदारे के मालिक नवल किशोर ने 2 ऐसे मुलाजिम रखे हुए थे
جن کا کام صرف اور صرف یہ تھا کہ تمام دن ادارے کے مختلف کمروں کا چکر لگاتے تھے، اور جب کہیں کوئی کاغذ کا ٹکڑا جس پر قرآنی آیت لکھی ہوتی اور انہیں مل جاتا تو وہ انہیں انتہائی عزت سے اٹھا کر بوریوں میں جمع کرتے تھے۔ پھر اس کے بعد ان بوریوں کو عزت و احترام سے زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ نول کشور جی کے ان سارے اقدامات کو دیکھ کر اکثر لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ یہ ہندو ہو کر مسلمانوں کی کتاب کی کس قدر پیروی اور محبت و احترام کرتا ہے۔ پھر وہ وقت آ پہنچا جب بر صغیر کی تقسیم کا اعلان ہو گیا۔ بر صغیر کو 2 ریاستوں ہندوستان اور پاکستان میں تقسیم کر دیا گیا، تو نول کشور جی بھی لاہور سے ہجرت کر کے نئی دلی ہندوستان چلے گئے۔ ان کے ادارے نے وہاں بھی پہلے کی طرح قرآن مجید کی طباعت اور اشاعت کا کام شروع کر دیا۔ یہاں پر بھی قرآن و مجید کے احترام کا ویسے ہی خیال رکھا جاتا تھا جیسے پہلے رکھا جاتا تھا۔ نول کشور جی کا یہ ادارہ بہت بلندی پر پہنچ گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ نول کشور بہت بوڑھے ہو گئے اور اب وہ کام پر نہ جاتے اور گھر پر آرام کرتے، جبکہ اس ادارے کا انتظام نول کشور جی کے بیٹوں نے سنبھال لیا۔ آخر نول کشور جی کا وقت آخر آ گیا۔ اشفاق صاحب فرماتے ہیں کہ نول کشور جی کو دیکھنے والوں نے اپنے تحریروں میں لکھا، یہ واحد ایسا ہندو تھا جسے موت سے کوئی ڈر نہیں لگتا تھا۔ اس کا چہرہ حساس بشاش تھا، مرتے دم تک مثبت سوچ اس کی رگ رگ میں شامل تھی۔ انہوں نے کبھی یہ محسوس نہیں کروایا کہ میرا یہ آخری پل ہے، میں موت کا منتظر ہوں، بلکہ اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ اپنے آخری پل گزاروں۔ اور پھر اس کی موت کا وقت قریب سے قریب ہوتا گیا۔ پھر ایک دن ہوا کی طرح یہ اعلان گونج گیا کہ نول کشور جی انتقال کر گیا۔ ان کے انتقال پر ہندوستان کے طول و عرض سے ان کے دوست ان کے یہاں پہنچے۔ ایک بہت بڑی تعداد میں لوگ ان کی آخری رسومات میں شامل ہونے کے لیے شمشان گھاٹ پہنچے۔ ان کی میت کو چتا پر رکھا گیا، مگر جب چتا پر گھی ڈال کر آگ لگائی جانے لگی تو ایک انتہائی حیرت انگیز واقعہ ہوا۔ وہاں موجود سب لوگ حیران رہ گئے کیونکہ ان کی چتا آگ نہیں پکڑ رہی تھی۔ دوبارہ پھر سے زیادہ گھی ڈالا گیا، لیکن پھر بھی ان کی چتا کو آگ نہ لگی، حتیٰ کہ مسلسل 7 بار یہ کوشش کرتے رہے لیکن ناکام رہے۔ یہ واقعہ ایک ناممکن اور ناقابل یقین واقعہ تھا، پہلے کبھی بھی ایسا نہ ہوا تھا۔ چند لمحوں میں ہی یہ خبر پوری دلی شہر میں پھیل گئی کہ نول کشور کی چتا کو آگ نہیں لگ رہی۔ لوگ یہ سن کر شمشان گھاٹ کی طرف دوڑے۔ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اور بر صغیر کے ذمے غفیر تھے۔ چشمے فلک کے نیچے یہ سب ہوتے دیکھا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور حیران و پریشان تھے۔ یہی خبر جب جامعہ مسجد دلی کے امام بخاری تک پہنچی تو وہ بھی وہاں پہنچے۔ نول کشور جی امام صاحب کے بہت قریبی دوست تھے اور امام صاحب ان کے احترام قرآن کی عادت سے اچھی طرح آگاہ تھے۔ امام صاحب نے وہاں موجود پنڈت کو کہا کہ آپ ان کی چتا کو کبھی جلا نہیں سکیں گے، کیونکہ اس آدمی نے اللہ کی سچی کتاب کی عمر بھر جس طرح خدمت کی ہے اور جیسے احترام کیا ہے، اس کی وجہ سے اس کی چتا کو آگ لگ ہی نہیں سکے گی۔ اس لیے بہتر ہے کہ ان کو عزت و احترام کے ساتھ دفنا دیا جائے۔ چنانچہ امام صاحب کے بات پر عمل کرتے ہوئے نول کشور جی کو شمشان گھاٹ میں ہی دفنا دیا گیا۔ اس واقعے کو دیکھنے کے بعد بے شمار ہندو پنڈت اور ہندو لوگ مسلمانوں کی صف میں شامل ہونا شروع ہو گئے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ یہ زندگی خدا کی دی ہوئی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور کامیاب ہوا وہ انسان جس نے اس ایک زندگی سے اپنے سینکڑوں زندگیاں بنا لیں۔ مطلب یہ کہ اس دنیا میں آیا ہوا ایک انسان اگر سینکڑوں انسانوں کی زندگی سنوارتا ہے، 10، 20، 50 یا 1000 لوگوں کے لیے سبب ایمان بنتا ہے، تو گویا اس نے خود کی سینکڑوں زندگیاں سنوار لیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالی ہمیں مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دنیاوی لالچ میں آ کر بھٹکنے سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔